حرمت قرآن پر، حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، رسول پر جان بھی قربان ہے، رسول پر جان بھی قربان ہے، قرآن پر جان بھی قربان ہے۔ عظمت قرآن زندہ باد، عظمت قرآن زندہ باد، عظمت قرآن زندہ باد۔ مغربی دہشت گردی نامنظور نامنظور، مغربی دہشت گردی نامنظور، نامنظور، مغربی دہشت گردی نامنظور، نامنظور، مغربی دہشت گردی نامنظور، نامنظور۔ گستاخ قرآن کی ایک سزا، گستاخ قرآن کی ایک سزا، گستاخ رسول کی ایک سزا، حرمت قرآن پر، حرمت رسول پر ادھر نار لا دو، ادھر سائڈ گستاخ قرآن کی ایک سزا، گستاخ قرآن کی ایک سزا، مغربی دہشت گردی، بغداد کی گنڈا گردی ایک صاحب نہیں ہو رہا کہ کہنا کہ کون ہے سویڈن کی گنڈا گردی مغربی تہذیب نامنظور نامنظور عظمت قرآن نارے میس ہو رہا ہے، صاحب نارے قرآن میس ہو رہا ہے۔ عظمت قرآن زندہ باد، حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے، حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے۔ گستاخ قرآن کی ایک سزا، گستاخ قرآن کی ایک سزا، گستاخ رسول کی ایک سزا، مغربی دہشت گردی، نامنظور، نامنظور۔ جان بھی قربان ہے، جان بھی قربان ہے، نامنظور نامنظور، جان بھی قربان ہے۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے، حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے، حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے، حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے۔ قرآن پاک مسلمانوں کی ریڈ لائن ہے۔ پیچھے آؤ، پیچھے بچے پیچھے آ جاؤ، پیچھے آ جاؤ۔ مسلمان کے جذبات کو سمجھتے ہوئے پوری دنیا کے ان کافروں کو پیغام دینا چاہتے ہیں جو قرآن مجید کی
बेहुरमती करके मुसलमानों के जज्बात को मजबूर करते हैं और मुसलमानों के ईमान और जज्बात को मजबूर करने की कोशिश करते हैं कि तुम्हारी ये सारी चालें नाकाम रहेंगी, अल्लाह की तदबीर गालिब रहेगी। कुरान इंशाअल्लाह जिसका मुहाफ़िज़ अल्लाह है और जिसकी हुर्मत पर मुसलमान हर मटमट करने के लिए तैयार है, इंशाअल्लाह कुरान की हुर्मत में कोई फ़र्क नहीं आने देंगे। इंशाअल्लाह कुरान की हुर्मत और नबी की रिसालत पर जान देने वाले अभी तक मुसलमान जिंदा हैं। दुनिया से इंशाअल्लाह ना कुरान मिटेगा, ना कुरान के चाहने वाले तुम मिटा सकते हो। कुरान पर जान भी कुर्बान है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से कुरान मजीद हमारे सीनों में महफूज है, कुरान मजीद की तालीमात हमारे अमल में मौजूद है और क़यामत तक मुसलमान कुरान को अपने सीनों में रखेंगे और अपनी ज़िंदगी के अंदर ही और अपनी मौत के बाद अपनी नस्लों को भी इसके लिए तैयार करेंगे। इंशाअल्लाह हमारी नस्ल नौ के लिए दस्तूर हयात है और वो दस्तूर हयात रहेगा। इंशाअल्लाह कुरान मजीद अल्लाह के फजल से पूरी दुनिया पर गालिब रहेगा। जिस तरह पूरी दुनिया पर इस्लाम गालिब है और उसे कोई मिटा नहीं सकता। आज हम इस बात का ऐलान करते हैं कि हुकूमती सतह पर इस स्वीडन के खिलाफ कार्रवाई की जाए और उस मलून को जिसने कुरान को जलाने की जसारत की है उसको सरेआम जलाया जाए, उसको फांसी दी जाए और उसको इबरत का निशान बनाया जाए। इंशाअल्लाह अगर ऐसा हुकूमती सतह पर न किया गया तो मुसलमान बल्कि पूरे दुनिया के मुसलमान बिलखुसूस पाकिस्तान के मुसलमान इस एहतजाज को रिकॉर्ड करवाते रहेंगे और अपना तन मन धन इस्लाम के लिए कुर्बान करने के जज्बात का इजहार करते रहेंगे। हासनपुर के वासियों का मैं शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने इस एहतजाज के अंदर शिरकत फरमाई और कुरान से मोहब्बत और इजहार यकजहती करके